गुड इवनिंग एवरीवन। मसीह में आप सबको सलाम। आज आप सबके दरमियान खड़े होकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। मैं पादरी साहब की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं अपनी स्टोरी, अपनी टेस्टिमनी आपके साथ शेयर करूँ। और आप लोगों से ही मैंने सीखा है, एवरी डे इज़ अ टेस्टिमनी, इवन लिविंग, इवन वेकिंग अप इन द मॉर्निंग इज़ अ टेस्टिमनी ऑफ गॉड। मेरी जर्नी, मेरी टेस्टिमनी इज़ नथिंग अबाउट मी, इट्स अबाउट गॉड्स फेथफुलनेस। खुदा की वफ़ादारी जो हर वक्त, इवन आप डाउट भी कभी कभी करते हैं, आई एम ह्यूमन, आई डाउट इट टू। तो खुदा वफ़ादार रहता है और कैसे आपको लेके चलता है वो आपकी सोचों से बाहर है। यू कैंट इवन इमेजिन। हमारे मैं पाकिस्तान में पैदा हुई थी। हम लोग 3 बहन भाई हैं, मैं सबसे छोटी हूँ अपने बहन भाइयों में। और पाकिस्तान, आप में से जो लोग पाकिस्तान में रहते हैं, आप शायद जानते होंगे दान में माइनॉरिटीज़ और एज अ क्रिश्चियन होना एक बहुत बड़ा अजाब है। लेकिन रहते हैं वहाँ पे क्रिश्चियंस, जैसे दांतों में 32 दांतों में ज़बान की तरह रहते हैं और खुदा उनकी हिफाजत करता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि सफ़र नहीं करते, सफ़र करते हैं, फिर भी खुदा के नाम की खातिर मरते हैं और चलते हैं और खुदा का शुक्र फिर भी करते हैं। व्हेन आई वाज बॉर्न, 5 साल के थे हम, मैं 5 साल की थी, मेरे बहन भाई मुझसे बड़े थे। हमारे फादर की डेथ हो गई। हमारी मदर ने हमें अकेले रेज़ किया। और पाकिस्तान में दूसरा बड़ा क्राइम क्रिश्चियन होने के बाद है औरत होना। अकेले औरत होके 3 बच्चों को रेज़ करना, इट वाज अ चैलेंज। हमने अपने घर में अपनी माँ को सिर्फ़ और सिर्फ बचपन से मेहनत करते देखा है और हमने उसको काम करते देखा है, हमें पढ़ाते देखा है, दूसरों को पढ़ाते देखा है और कुछ नहीं करते देखा। लेकिन इन पूरे सालों में जब हम छोटे थे और हमारी ज़रूरतें थी, हमने कभी भी मोहताजी नहीं देखी। खुदावंद का शुक्र है, हमने थोड़ा खाया है, कम खाया है, सही पहना है, सही नहीं पहना, जो भी, खुदा ने कभी हमें किसी के आगे हाथ फैलाने नहीं दिया। खुदा का हम बहुत शुक्र करते हैं। हमारी अम्मी ने मेहनत बहुत की, हम तीनों को बहुत अच्छी एजुकेशन दी। मुझे डॉक्टर बनाया, मेरी बहन बड़ी मुझसे, वो भी डॉक्टर है। मेरे भाई चार्टर्ड अकाउंटेंट है, CPA में, वो पाकिस्तान में। और अपनी अम्मी के बारे में मैं सिर्फ ये कहूँगी, शी वॉज अ वुमन ऑफ फेथ। उन्होंने कभी भी, उनको मैंने नाउम्मीद होते नहीं देखा। उन्होंने दुआ की और अपना आसरा सिर्फ और सिर्फ यीशु पे रखा। और उनको मेरा नहीं ख्याल उस खातून को कभी नाउम्मीदी कभी गुजरती भी है या तो बहुत उन्होंने मेहनत की। हमारी शादियाँ की, 2012 में मेरी शादी हुई शान साहब से। और लाहौर में वी हैड एन अरेंज मैरिज। फिर हम हैदराबाद में रहते थे, जो कि कराची से बहुत करीब है, और कराची से आप लोग बहुत फेमिलियर होंगे कुछ लोग। फिर मैं लाहौर में गई। 2012 में मेरी शादी हुई, 2014 में मेरा बेटा पैदा हुआ। सम अनफॉर्चुनेट सर्कमस्टेंसेस की वजह से 2015 में हमें मूव होना पड़ा USA में। अगेन इट वाज वेरी अनफॉर्चुनेट। 2015 में जब हम यहाँ मूव हुए, 2014 में, मतलब 2014 दिसंबर में हम मूव हुए। सबसे बड़ा, आप पाकिस्तान या कहीं से भी आप आते हैं, आप कुछ भी लेकर आएँ, आप यहाँ पे कुछ भी नहीं है। यू आर ज़ीरो, यू आर नथिंग, एब्सोल्युटली नथिंग। मैं वहाँ पे डॉक्टर थी, मेरी प्रैक्टिस थी, बट आई वॉज एब्सोल्युटली नथिंग। एंड इट इज़ वेरी डिप्रेसिंग, वेरी वेरी डिप्रेसिंग। आपके पास कितने भी पैसे हों, यहाँ पर आके दैट्स नथिंग। और आपको फिर से अपनी लाइफ फिर ज़ीरो, स्क्रैच से शुरू करनी पड़ती है। हम लोग किसी के, खुदा का करम है, बड़ा आजमाइश का टाइम था, हम किसी के घर रहे। कैलिफोर्निया में हमें किसी ने, ज़ीशान की फैमिली थी, एक्सटेंडेड फैमिली, उन्होंने हमें घर में एक कमरा दिया रहने के लिए। हम सबसे बड़े, और उनके लिए खुदा का शुक्र आज तक करते हैं कि अपने घर में किसी को एक कमरा देना, और वो भी 3 साल तक हम उनके घर रहे और कोई पैसा नहीं हमने दिया। ठीक है, हमने उनके काम किए, उनकी हेल्प की, दे वर ओल्डर पीपल, पर खुदा का शुक्र है कि हम एक अच्छे एनवायरनमेंट में रहे और एक कमरे में रहे। लेकिन खुदा ने उस कमरे से आगे बहुत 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 तरक्की दिया। ज़ीशान, उस वक्त हमारे पास पेपर्स नहीं थे, तो ज़ीशान के पास वर्क परमिट आया। तो मुझे पहली दफ़ा याद है, ज़ीशान ने पहली जो जॉब की थी वो अपनी $10 पर आवर। और आपको पता है कैलिफोर्निया और सिएटल में $10 पर आवर, और एक पार्टनर कमा रहा है और मेरा छोटा सा बेटा था। इट वॉज नियरली इम्पॉसिबल।
میں ڈاکٹر تھی, مجھے ہر وقت یہ ہوتا تھا کہ پاکستان جیسے مشکل ملک میں رہ کے میری امی نے مجھے ڈاکٹر بنا دیا, اینڈ واٹ ایم آئی ڈوئنگ ہیئر, آئی ڈونٹ نو. میرے پاس کوئی منزل نہیں تھی, پر ایگزام دینے کے لیے میرے پاس پیسے نہیں تھے, پڑھنے کے لیے میرے پاس اپنے بیٹے کو بھیجنے کے لیے کوئی اسکول کے پیسے نہیں تھے, کچھ سمجھ ہی نہیں آتا تھا کیا سسٹم تھا. 2 سال ایسے ہی گزر گئے. اس نے بہت محنت کی, میں نے اپنے بیٹے کو رکھا. جب اس کو جاب ملی تو اس نے مجھ سے he asked me a question. اس نے کہا کہ تمہیں چھوٹا سا اپارٹمنٹ چاہیے یا تمہیں اس کو اسکول بھیجوں تاکہ تم پڑھنا شروع کرو. میں نے بولا میں اور یہاں پہ رہ لوں گی, کسی کے گھر رہ لوں گی, کام کر لوں گی, پر تم اس کو اسکول بھیجو تاکہ میں پڑھائی کر سکوں. مجھے یاد ہے کہ میں صبح 7 o'clock اٹھتی تھی, بلکہ 4 بجے اٹھتی تھی. پہلے گھر کا ان کے کام کرتے تھے کیونکہ ان کے گھر رہتے تھے. پھر 7 بجے ہم لوگ اپنے بیٹے کو اٹھاتے تھے, اس کو اسکول چھوڑنے جاتے تھے, اور ساتھ میں اسٹار بکس میں جاتی تھی کیونکہ میرے پاس کوئی جگہ نہیں تھی, لائبریری وغیرہ پبلک بہت دور تھے, میں گاڑی نہیں چلاتی تھی, انفیکٹ گاڑی تھی نہیں ہمارے پاس. تو اسٹار بکس میں جاتی تھی, وہاں پہ صبح 7 بجے سے لے کے شام 7 بجے تک میں وہاں بیٹھ کے پڑھتی تھی. اور پتہ نہیں آپ لوگوں میں سے جو اسٹار بکس جاتے ہیں وہاں پڑھنا بہت مشکل ہے. اٹس اے ویری ہارڈ پلیس. وہاں پہ چھوٹی سی چیئر ڈیسک ہوتی ہے, وہاں پہ گانے بہت لاؤڈ چل رہے ہوتے ہیں, اور ہماری پڑھائی جو تھی وہ تھی میڈیکل ایگزام, لائسنسنگ ایگزام تھے, تو اٹ واز ناٹ ایزی. مگر خدا نے بہت ساتھ دیا. مطلب میں نے آہستہ آہستہ پیسے جوڑے. 2017 میں پہلی دفعہ اپنے ایگزام کی فیس بھرنے کے لائق ہوئی. ہماری ایگزامز ہوتے 5 ایگزامز ہوتے ہیں ہمارے. ایک ایگزام 8 to 12 آور لانگ ہوتا ہے, اور ایک ایگزام کی کاسٹ $2,000 ٹو پرابیبلی $2,500 ہوتی ہے. ایک ایگزام دینے کے لیے مجھے بہت پیسے جمع کرنے پڑے. خدا ان کا شکر ہے, مجھے نہیں پتہ کہاں سے ہیلپ آئی, کیسے آئی. لیکن اس جرنی کو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں بہت سے لوگوں سے ملی, اور ہر کوئی مجھے کہتا تھا یہ تم سے نہیں ہو پائے گا, یو ول ناٹ بی ایبل ٹو ڈو اٹ, یہ ایگزام اچھوں کے بس کی بات نہیں ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے, آپ کوئی اور کورس کر لو, کوئی آسان رستہ چن لو, یا تو آپ نرسنگ کے ایگزام کو چیلنج کر لو, کیونکہ اسٹیٹ آف کیلیفورنیا میں آپ اگر میڈیکل بیک گراؤنڈ سے ہیں تو آپ نرسنگ کے ایگزام کو چیلنج کر سکتے ہیں. آئی ڈونٹ تھنک سو اینی ادر اسٹیٹ لیٹس ڈو دیٹ, بٹ کیلیفورنیا ڈز. آئی ڈونٹ نو اف اٹ از ویلڈ اسٹل. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ فلباٹمی کا کورس کر لو, جو کہ دونوں آپشنز میں نے کنسیڈر کیے. پھر کسی نے میڈیکل بلنگ کا کورس مجھے بولا, میں نے وہ بھی کنسیڈر کیا. کوئی پروفیشن کم نہیں ہوتا, مگر آپ کی مدر کا ایک ڈریم تھا. میری مدر مجھے پاکستان جیسے مشکل ملک میں ڈاکٹر بنا گئیں, اور آئی واز جسٹ امبیرسڈ اینڈ اشیمڈ آف مائی سیلف, لائک واٹ ایم آئی ڈوئنگ. پڑھنا آسان نہیں ہے, پڑھنا بہت مشکل کام ہے. آپ میں سے جو بھی لوگ ایگزام دیتے ہیں آپ کو پتہ ہے کہ اٹس اے لاٹ آف ٹائم اسپینڈ ود یور اون سیلف وچ از ناٹ ایزی. آپ کی فیملی کچھ اور کر رہی ہوتی ہے, آپ ایک کمرے میں بند کر کے اپنے آپ کو پڑھ رہے ہوتے ہیں. سو اٹ واز اے چیلنج, لیکن آئی ایکسیپٹڈ دس چیلنج. دن میں 24 گھنٹے ہوتے ہیں, میرے خیال سے 22 گھنٹے میں پڑھتی تھی, اور ساتھ اپنا بیٹا چھوٹا تھا اس کو بھی پالتی تھی. کبھی نیند کچھ دن گزر جاتے تھے, کبھی نیند نہیں کی, کیونکہ میرے پاس ایک بہت بڑا پریشر تھا. ایگزام کی فیس کے پیسے صرف ایک دفعہ کے تھے میرے پاس. اگر میں فیل ہوتی تو دوسری دفعہ ایگزام بھرنے کے پیسے نہیں تھے میرے پاس. پر خدا کا اتنا شکر ہے کہ میں نے 5 کے 5 ایگزام دیے, اینڈ آئی ڈڈ ناٹ فیل ایون ونس. سو آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو دی گڈ لارڈ. مجھے آپ میں کتنی بھی انرجی ہو پڑھنے کی, آپ میں کتنی بھی ڈٹرمنیشن ہو, آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے جب تک خدا آپ کو انرجی نہیں دیتا. آپ کو صحت, تندرستی, آپ کو ہر مشکل میں سے نکلنے کی اگر طاقت خدا نہ دے تو آپ کچھ نہیں. اگر خدا گھر نہ بنائے تو محنت کرنے والے کی محنت ہے. سو کسی کام کی میری محنت نہیں ہے, کیونکہ خدا میرے ساتھ تھا, خدا کا یہ پلان تھا تو یہ ممکن ہوا. میری ٹیسٹیمنی از آف فیتھفلنس آف گاڈ. حالانکہ میں آپ میرے خیال سے آپ لوگوں کے ایمان جتنا میرا رائی برابر ایمان بھی نہیں ہوگا. آپ لوگوں کو جب میں دیکھتی ہوں تو آئی فیل ویری لٹل, ویری اسمال, کہ آپ لوگ خدا کی پرستش کرتے ہیں. میں شاید اتنی بائبل بھی نہیں پڑھتی, مگر خدا کا شکر کرتی ہوں کہ خدا نے پھر بھی اپنی امیزنگ گریس سے مجھے آگے لے کر چلتا گیا. اور آج میں فیلوشپ کر رہی ہوں سویڈش ہاسپٹل میڈیسن میں, اور خدا کا شکر ہے کہ کوئی رکاوٹ میرے راستے میں نہیں آئی, کوئی رکاوٹ. آپ اگر اپنے دل میں کچھ چیز ٹھان لیتے ہیں اور خدا سے دعا مانگتے ہیں, ٹھاننے کے بعد خدا سے دعا مانگتے ہیں, تو خدا آپ کے لیے راستے کھولتا ہے. اور یہی میری ٹیسٹیمنی ہے.
In the end, I'm very, very thankful to my mother, who's not here, but she's in Wisconsin, जिन्होंने हमारी बचपन से लेके आज तक, अभी तक बल्कि मेरा ख्याल रखती हैं. मैं उनकी बहुत शुक्रगुजार हूँ और सारी ज़िंदगी एहसानमंद रहूँगी. उनका शायद एहसान मैं नहीं उतार सकती कभी भी. मैं अपने हस्बैंड की बहुत थैंकफुल हूँ, जो शान साहब की, जो बैठे हुए हैं. मेरी रेजिडेंसी बहुत मुश्किल होती है. हम 84 आवर्स वीक में काम करते, कभी कभी 90 आवर्स अ वीक काम करते हैं. पीछे मेरे बेटे की मुझे परवाह नहीं होती थी क्योंकि ज़ीशान पीछे होता था घर पे. तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ. आपकी जर्नी में लोग खुदा भेजता है, उनका शुक्र अदा करें, उनके थैंकफुल रहें और कभी अपनी अपने पास्ट को ना भूलें, कभी भी ना भूलें पास्ट को. थैंक यू.